जे रॉबर्ट ओपेनहाइमर अब तक के ज़हीन तरीन फिजिसिस्ट में से एक थे। जी हाँ, इन्हीं की लीडरशिप में 20वीं सदी में एटॉमिक बम इजाद किया गया, मगर इसके बावजूद एक भी नोबेल प्राइज ना जीत सके। Another world war, this civilization may go under. Now I am become death, the destroyer of worlds. तो आइए जानते हैं कि कैसे ओपेनहाइमर ने एटॉमिक बम बनाया और आखिर क्यों इन्हें नोबेल प्राइज से ना नवाजा गया। इनकी जिंदगी पर भी नजर डालने की कोशिश करेंगे और साइंटिस्ट क्यों इस इजाद से खौफजदा थे और आखिर में वो एक हीरो या फिर जीरो साबित हुए। But before starting, subscribe the channel so that you can watch more informative videos. So let's start. ओपेनहाइमर जब 21 साल का था तो उसने जहरीला सेब अपने फिजिक्स लेक्चरर के टेबल पर रख दिया, बट लकीली उसने ये सेब ना खाया और ये सब दिमागी मसाइल की वजह से था। बहरहाल ओपेनहाइमर जब जे थॉमसन की बेसमेंट लेबोरेटरी में काम कर रहा था तो जॉब से जी चुराते हुए ज्यादातर वक्त फिजिक्स के लेक्चर देते हुए और जर्नल्स पढ़ने में गुजारने लगा। यहाँ तक कि रदरफोर्ड और चैडविक की कंपनी में भी वो खुश नहीं था और आखिरकार वो 1926 में यूनिवर्सिटी ऑफ गोटिंगन में चला गया और वहाँ के फिजिक्स डिपार्टमेंट के चेयरमैन मैक्स बॉर्न के साथ काम करने लगा और यही काम एटॉमिक बम की इजाद की बेस बना। फाइनली वहाँ उसे इतने ही जुनूनी फिजिसिस्ट मिले जितना कि वो खुद था और मेंटल हेल्थ इंप्रूव करने के साथ साथ मैक्स बॉर्न को भी अच्छा खासा इम्प्रेस किया, जैसा कि उसने 23 साल में ही फिजिक्स में पीएचडी मुकम्मल कर ली और एक साल के अंदर ही 1 दर्जन से ज्यादा पेपर पब्लिश कर दिए जिनमें मैक्सिमम वर्नर हेज़नबर्ग के काम को एक्सपैंड कर रहे थे। और आखिरकार इन दोनों की मुलाकात 1927 में हुई और दोनों की अच्छी खासी बनी, लेकिन कौन जानता था कि मुस्तकबिल में ये एक दूसरे के बहुत बड़े हरीफ साबित होंगे। जैसा कि 15 साल बाद ओपेनहाइमर ने यूएसए के लिए एटॉमिक बम बनाया और हेज़नबर्ग ने नाजी जर्मनी के लिए। अब 1938 तक तो रदरफोर्ड और आइंस्टाइन जैसे अजीम साइंसदान भी ये समझते थे कि रेडियो एक्टिव एलिमेंट से एनर्जी हासिल करना नामुमकिन है। तो आखिर कैसे एक एटम के न्यूक्लियस को तोड़कर एटॉमिक बम बनाने के लिए एनर्जी हासिल की गई। 29 जनवरी 1939 को लुइस एल्वारेज, जो कि एक होनहार फिजिसिस्ट था, अपने बाल कटवाते हुए आर्टिकल द सैन फ्रांसिस्को क्रॉनिकल पढ़ रहा था कि अचानक कुर्सी से उठ खड़ा हुआ और ओपेनहाइमर के ऑफिस की तरफ भागा और ओपेनहाइमर को खुशखबरी देने लगा। तो जर्मन फिजिसिस्ट न्यूट्रॉन की बम्बार्डिंग करके यूरेनियम एटम को तोड़ने में कामयाब हो गए हैं, मगर ओपेनहाइमर जरा इम्प्रेस ना हुआ और कहा That's impossible। लेकिन एल्वारेज रुका नहीं, अगले ही दिन एक्सपेरिमेंट किया और ओपेनहाइमर को दिखाया। अब ओपेनहाइमर की आंखें खुली रह गईं और 15 मिनट के अंदर अंदर ये तस्लीम किया कि यूरेनियम एटम वाकई टूट चुका है, बल्कि ये भी अंदाजा लगा लिया कि बदले में एक्स्ट्रा न्यूट्रॉन्स पैदा होंगे जो कि मजीद एटम को तोड़कर एटॉमिक बम के लिए पावर मुहैया करेंगे। मगर सवाल ये पैदा होता है कि ओपेनहाइमर को ही एटॉमिक बम बनाने के लिए क्यों चुना गया। तो पीएचडी मुकम्मल करने के बाद पहले यूसी बार्कले में बतौर फिजिक्स प्रोफेसर काम करने लगे और बाद में कैलटेक में, और मैक्स बॉर्न के साथ काम करने की जो महारत दिखाई थी वो भी नाकाबिले यकीन थी। यही नहीं, 15 सालों के अंदर अंदर न्यूक्लियर फिजिक्स, क्वांटम फील्ड थ्योरी और एस्ट्रोफिजिक्स वगैरह में अहम कंट्रीब्यूशंस की। यानी वाकई ओपेनहाइमर के पास नोबेल प्राइज विनिंग आइडियाज मौजूद थे। फिर आखिर क्यों नोबेल प्राइज हासिल न कर पाया? दरअसल वुल्फगैंग पॉली के मुताबिक ओपेनहाइमर ने कभी भी लंबे पेपर्स और लंबी लंबी कैलकुलेशंस नहीं की थी और उसकी कैलकुलेशंस हमेशा गलत होती। बहरहाल मैनहट्टन प्रोजेक्ट के इंचार्ज जनरल लेस्ली ग्रूव्स को ओपेनहाइमर की कंट्रीब्यूशन की बदौलत पूरा इत्मीनान था कि ओपेनहाइमर ही वो पहला शख्स होगा जो कि नाज़ी से पहले एटॉमिक बम बनाएगा। अब फाइनली वो लम्हा आ चुका था कि मैनहट्टन प्रोजेक्ट के लिए सीक्रेट और सेफ जगह का इंतखाब किया जाए। इसके साथ साथ ओपेनहाइमर को 6 अहम साइंटिस्ट, दर्जनों दूसरे साइंटिस्ट, इंजीनियर्स और टेक्नीशियंस प्रोवाइड किए गए और टोटल 6 लाख से ज्यादा लोग इस प्रोजेक्ट में काम करने लगे।
یہی نہیں، 2 دسمبر 1942 کو پائل 1 نامی پہلا آرٹیفیشل نیوکلیر ری ایکٹر بنا لیا گیا، مگر اصل مسئلہ یورینیم کو ایکسٹریکٹ کرنے میں پیش آیا، جو کہ نیوکلیر بام کا فسائل فیول ہے۔ دراصل یورینیم 235 قدرتی طور پر صرف 0.7% پائی جاتی ہے، جبکہ زیادہ مقدار یورینیم 238 کی ہوتی ہے جو کہ فشن ری ایکشن نہیں کر پاتی۔ تو یورینیم 235 کی زیادہ مقدار حاصل کرنے کے لیے بہت بڑا میس اسپیکٹرومیٹر استعمال کیا گیا۔ اب اس کے بعد اہم ترین کام اٹامک بام کا ہارٹ یعنی ارچن ڈیوائس کو تیار کیا گیا۔ یہ ایک چھوٹا سا پیلٹ تھا جس کا وزن صرف 7 گرام تھا، جسے بام کے ہارٹ میں رکھا گیا۔ اسے بریلیم اور پلونیم سے تیار کیا گیا تھا اور ان دونوں کو الگ رکھنے کے لیے درمیان میں نکل اور گولڈ کی لیئر رکھی گئی تھی۔ اس کے پیچھے سیکرٹ یہ تھا کہ جب ایکسپلوسیو پھٹیں گے تو شاک ویوز پیدا ہوں گی، جس سے بریلیم اور پلونیم مکس ہونے لگیں گے، جس کے نتیجے میں پلونیم سے الفا پارٹیکلز خارج ہوں گے، اور جب یہ الفا پارٹیکل بریلیم سے ٹکرائیں گے تو نیوٹرونز کی بچھاڑ ہوگی۔ جب ایک نیوٹرون یورینیم 235 ایٹم سے ٹکرائے گا تو 2.4 نیوٹرونز مزید خارج ہوں گے۔ جب یہ نیوٹرونز مزید یورینیم 235 سے ٹکرائیں گے تو ایک نیوکلیئر چین ری ایکشن شروع ہوگا، مگر یہ سب پوٹسڈیم کانفرنس سے پہلے ہونا چاہیے تھا، جس کی بدولت ایک دن پہلے 16 جولائی 1945 کو صبح 4 بجے ٹرائنیٹی کو شیڈول کیا گیا، مگر شدید طوفان کی بدولت یہ ٹیسٹ 5:29 اور 21 سیکنڈ پر ہوا اینڈ بلاسٹ۔ ارچن نے توقع سے زیادہ اچھا کام کر دکھایا۔ 6 کلو گرام پلونیم سے TNT کے 25,000 ٹن کے برابر انرجی خارج ہوئی۔ نیو میکسیکو کے پہاڑ دن سے زیادہ روشن ہو گئے۔ 160 کلومیٹر دور تک شاک ویوز محسوس کی گئی۔ 12 کلومیٹر اونچا مشروم کلاؤڈ بنا اور صحرا کی ریت پگھلنے لگی۔ اور صرف 20 ہی دن بعد ہیروشیما اور پھر ناگاساکی جاپان پر USA نے اٹامک بام دھماکے کر ڈالے، جس کے نتیجے میں 1,29,000 سے لے کر 2,25,000 لوگ ہلاک ہو گئے۔ اب ورلڈ وار 2 ختم ہونے پر اوپن ہائمر ایک نیشنل ہیرو بن گیا۔ 1947 میں پرنسٹن میں انسٹیٹیوٹ آف ایڈوانس اسٹڈی کا ڈائریکٹر بن گیا، ساتھ ہی ساتھ جنرل ایڈوائزری کمیٹی آن نیوکلیئر ویپن کا ڈائریکٹر بھی منتخب ہو گیا۔ ابھی تک تو سب ٹھیک چل رہا تھا کہ اچانک 1949 میں سوویت یونین نے بھی اپنا پہلا اٹامک بم بنا لیا۔ اب US ملٹری میں کھلبلی مچ گئی اور مزید پاورفل بم ہائیڈروجن بم ڈی سپر بنانے کا سوچا، مگر اوپن ہائمر نے سخت مخالفت کی کہ کہیں ہتھیاروں کی دوڑ نہ شروع ہو جائے، مگر ظالم حکومتیں اوپن ہائمر کی مخالفت کرتے ہوئے اسے کئی مقدمات جیسے کہ غداری اور جاسوسی وغیرہ میں ڈال دیا اور سیکیورٹی کلیئرنس تک منسوخ کر دی۔ اور مارشل آئلینڈز پر پہلا ہائیڈروجن بم IB مائک ٹیسٹ کیا گیا، جو کہ ٹرائنیٹی ٹیسٹ سے 400 گنا زیادہ پاورفل تھا۔ سوویت یونین نے پیچھے نہ رہتے ہوئے 1961 میں آج تک کا سب سے بڑا بم دھماکہ تسار بامبا کی مدد سے کیا، جو کہ IB مائک سے بھی 2000 گنا زیادہ پاورفل تھا۔ Detailed videos link on Tisar Bomba and IB mic is in description and I button, so go and check it out. یہی تو وہ خدشات تھے جس سے اوپن ہائمر پریشان تھا، مگر USA کو ایک بار پھر اوپن ہائمر کی ضرورت پڑی۔ جی ہاں، 1965 میں اوپن ہائمر سے نیوکلیئر وار ویپن کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے سوویت یونین کے ساتھ مذاکرات کے بارے میں پوچھا گیا، تو اوپن ہائمر نے جواب دیا کہ یہ ٹرائنیٹی کے اگلے ہی دن ہونا چاہیے تھا۔ اسی سال اسے تھروٹ کینسر ڈائگنوز ہوا، جیسا کہ وہ ایک چین سموکر تھا، اور 18 فیب 1967 کو صرف 62 سال کی عمر میں انتقال کر گیا۔